अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? ठीक ठाक खैरियत से हैं? मेरा नाम अली है और इस चैनल को मेरे बनाने का मकसद ये है कि मेरे माशरे में या इस बड़े सग़ीर में जिसमें इंडिया है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, हमारे जितने भी लोग हैं जो हमारी ज़बान समझ सकते हैं, हमारी कॉमन ग्राउंड्स है, उसके ऊपर हम एक माशरे के ऊपर हम एक इनफरादी तौर पर कितना इम्पैक्ट डाल सकते हैं। मेरे इन जुमलों से आपको कितना फ़र्क आ सकता है। अगर एक अफराद की भी ज़िंदगी में कुछ अच्छा चेंज आया तो ये मेरी कामयाबी है। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो का मौजू है पर्सनैलिटी और एटीट्यूड, मतलब आपका किरदार, आपका इनफरादी किरदार और आपका रवैया। किरदार की क्या डेफिनेशन होगी अगर मैं उसको डिफ़ाइन करना चाहूँ? किरदार कहते हैं मेरी यूनिक कैरेक्टरिस्टिक कि अली किस चीज़ की वजह से पहचाना जाता है। अली गुस्से की वजह से पहचाना जाता है, अच्छी बात की वजह से पहचाना जाता है, वो ज़हीन है, वो बेवकूफ़ है, वो देर से ऑफिस में आता है, वो अच्छा फुटबॉल प्लेयर है, उसका बहुत बड़ा बिजनेस है, या वो एक दीनी इंसान है। उसका किरदार किस तरीके की तरफ जाता है तो उस पर एक टैग लग जाता है, वो आपकी पर्सनैलिटी है। पर्सनैलिटी के साथ एक चीज़ डायरेक्टली अफेक्टेड होती है जो आपका एटीट्यूड होता है। हम एटीट्यूड के ऊपर बात करते हैं। एटीट्यूड आपका रवैया होता है। रवैया आपका चेंज करता है, हम सब का एक रवैया चेंज करता है हर पर्सन के मुतालिक। अगर मेरे पास 3 अफराद मुझसे मिलने आते हैं, पहला अफराद है कि वो बहुत अच्छा है, खुश अखलाक है, उसकी बहुत अच्छी ज़बान है, वो मेरी बात सुनता है, मुझे इज़्ज़त देता है और मेरी उससे दोस्ती हो जाती है। तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं उसको इज़्ज़त दूँ, उसकी बात सुनूँ और मैं भी उससे दोस्ती करूँ। क्यों? क्योंकि ताली 2 हाथों से बचती है अगर वो मेरी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा है। तो जैसे कि हम बात कर रहे थे एटीट्यूड के बारे में, एटीट्यूड क्या होता है? मेरा दोस्त मेरी तरफ हाथ बढ़ाता है, मैं उसकी तरफ आता हूँ, मैं कहता हूँ कि तुमने मेरा हाथ थामा है, मैं तुम्हारा हाथ थामे रखूँगा। एक वफादार दोस्त, याद रखिए नाजरीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, एक वफादार दोस्त अगर तुम्हारी ज़िंदगी से चला जाए, तुम्हारी आधी ज़िंदगी ख़त्म। तो मेरा कौन सा एटीट्यूड यहाँ पे आता है? ऑब्वियसली पॉजिटिव एटीट्यूड आता है। उस पॉजिटिव एटीट्यूड की वजह से मैं उसके साथ सिंसेरिटी से काम करता हूँ, दयानतदारी से। मैं कॉन्फिडेंट होता हूँ कि मेरी दोस्ती इसके साथ अच्छी रहेगी। मैं खुश होता हूँ अंदर से कि अल्लाह ने मुझे नेमत दी, एक अच्छा दोस्त दिया, और डिटरमिन्ड होता हूँ, मैं फोकस्ड होता हूँ कि मैं इस दोस्ती को हमेशा के लिए अपनी आखिरी सांस तक निभा के रखूँगा। ये होता है पॉजिटिव एटीट्यूड। ठीक है नाज़रीन, आइए नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? आपकी नेगेटिव एटीट्यूड। नेगेटिव एटीट्यूड क्या है? मैं सबसे दुश्मनी करूँगा, मैं हर बात में नेगेटिव पॉइंट निकालूँगा। मुझ पे अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, कोई मुश्किलात का सामना मैं करता हूँ तो मैं सिर्फ कोसता हूँ, लोगों को गालियाँ देता हूँ, किसी की इज्जत नहीं करता। अगर मैं बॉस हूँ तो मैं अपने सबऑर्डिनेट्स को रुस्वा करता हूँ, उनकी सैलरियाँ रोकता हूँ। ऐसे कुछ केसेस हैं मेरे पास जिनका मैं तस्करा तो नहीं कर सकता, लेकिन ऐसे बॉसेस हैं, पूरी दुनिया में ऐसे बॉसेस हैं। मेरे कुछ दोस्त भी इस चीज़ से रिलेट कर सकते हैं कि आपका क्रेडिट भी ले जाते हैं, आपकी तारीफ भी नहीं करते। उनका एक बैड एटीट्यूड होता है, वो इस बात से नहीं समझते, इस बात से कासिर होते हैं, इस बात को समझते हैं कि मेरा जो सबऑर्डिनेट जिसकी वजह से मैं अपनी कुर्सी पे बैठा हुआ हूँ, उस कुर्सी के 4 पाए मेरे चारों सबऑर्डिनेट्स हैं, एक भी हिला मैं गिर जाऊँगा। वो नहीं सोचते, वो समझते मेरी कुर्सी हवा की है, मैं हवा में उड़ रहा हूँ। हवा में नहीं उड़ रहे भाई, आप कुर्सी पे बैठे हैं, सही है। एक बंदा भी हिला आप नीचे जाओगे। तो वेकअप, जाग जाओ, जाग जाओ। बैड पर्सनैलिटी ये होती है। आप अच्छे के साथ भी बुरा करते हो, आप खुद बुरे होते हो लेकिन बुरे के साथ तो बुरा ही करता है, लेकिन अच्छे के साथ भी बुरा करते हो। आपकी पर्सनैलिटी आपके बच्चों में आती है। हम एक मशरकी माशरे में रहते हैं, ये पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, जो हिंदी समझ सकता है। आप सब इस बात से रिलेट करेंगे कि आप सबके घर में फैमिली है। एक बंदे के एटीट्यूड से, पॉजिटिव या नेगेटिव, पूरी फैमिली के ऊपर कितना अच्छा या बुरा एक असर आता है। इसलिए मैं सबसे गुजारिश करता हूँ, अपने गिरबान में जाके दिन में 5 मिनट दें, अपने आप को चेक करें
کیا میری زبان سے کسی کی دل آزاری تو نہیں ہو؟ حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مسلمان کی پہچان کیا ہے؟ ایک مسلمان کی پہچان یہ ہے جس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے اس کا دوسرا مسلمان بھائی محفوظ ہو. یہ مسلمان ہے. اور ہمیں دیکھیں ہم کیا کر رہے ہیں؟ گالیاں دیتے ہیں, ہاتھ اٹھاتے ہیں. یہ مسلمان ہیں. اس سے اچھے تو کافر ہیں. صرف کلمے کی ان کے اندر کمی ہے. اس لیے میرے بھائیوں, میرے بہنوں, والدین اپنے بچوں پہ نظر رکھیں. بچوں مہربانی کر کے اپنے آپ کو چیک کرو. والدین خاص طور پر ہم مرد حضرات کے اوپر اپنے بات کرتا ہوں. ہم کوئی احسان نہیں کر رہے 8 گھنٹے کام کر کے اور پھر گھر آ کے اپنی فرسٹریشنز, اپنے گھر کا, آفس کا اسٹریس اپنی بیوی بچوں پہ اتار رہے ہیں. ہم کوئی احسان کر رہے ہیں یا ہم کوئی پہاڑ توڑ کے لا رہے ہیں؟ ہم سے زیادہ محنت ہماری گھر کی والدیں, بیٹیاں کرتی ہیں. سب سے پہلے اٹھتی ہیں, بچوں کا انتظام کرتی ہیں, کھانے پینے کا, اپنے خاوند کے کھانے پینے کا انتظام کرتی ہیں. ہوم مینجمنٹ کوئی آسان کام نہیں ہے. ذرا چیک کرے گا. ہم سب کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. ہم سب کو اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے. صبح کے کام, کھانے پینے سے, بچوں کو کھانے پینے دینے سے لے کے, ہسبینڈ کے کھانے پینے سے لے کے, گھر کی صفائی, کھانا پکانا, پھر ہسبینڈ کی باتیں سننا, پھر رات کا کھانا کھانا, سب کو سلا کے پھر سونا. یہ انفارچونیٹلی ایسٹرن سوسائٹی کے اندر یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے. جہاں اچھی بات ہے ہم فیملی کے ساتھ رہتے ہیں, وہاں پر انفارچونیٹلی یہ چیزیں بھی ایگزسٹ ہو گئی ہیں. کیوں؟ بس کیوں؟ اب اس کا جواب تو مجھے نہیں پتا. اس کا جواب ہمیں نکالنے کی کوشش کرنی ہے. تو یہ ساری چیزیں کس سے نکلتی ہیں؟ ایٹیٹیوڈ سے نکلتی ہیں. پازیٹیو ایٹیٹیوڈ یا نیگیٹیو ایٹیٹیوڈ. ایونچولی یہ محلے سے سوسائٹیز سے شہر سے ایک ملک, اور ملکوں سے ایک نسل. یہ نسل, ہم کس نسل کو آگے کی طرف نکال رہے ہیں؟ اچھی نسل یا بگڑی ہوئی نسل؟ سعادت مند نسل یا نافرمان اولاد؟ تو یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے, میرے, ہم سب کے ایٹیٹیوڈ پہ. پرسنالٹی اینڈ ایٹیٹیوڈ, دیز ٹو تھنگس گو ہینڈ ان ہینڈ. اس لیے ایک لیڈر, ایک ہاؤس ہولڈ کا ایک لیڈر, ایک شوہر, ایک باپ اور ایک بیٹا, ہماری ذمہ داری ہے خاص طور پر اگر ہم گھر پہ روٹی لاتے ہیں اپنے بچوں, اپنی بیوی کو کھلانے کے لیے, اپنے والدین کا خیال رکھنے کے لیے, ہمیں اپنی پرسنالٹی اور اپنے ایٹیٹیوڈ کو بھی چیک کرنے کی کوشش کرنی ہے. امید ہے جو میں نے پوائنٹس ڈسکس کیے ہوں یہ ہم سب کے لیے ہیں. ہم سب کو اپنا محاسبہ کرنا ہے. ہم خود سب کو دیکھنا ہے کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. ہم کن لوگوں کو فالو کر رہے ہیں جو بے حیائی پھیلاتے ہیں, جو گالم گلوچ دیتے ہیں, یا جو پیار محبت کا درس دیتے ہیں, جو جوڑنے والے لوگ ہیں, جو ہمارے علماء دین ہیں, جو ہمارے لیڈرز ہیں, جو ہمارے بیوروکریٹس ہیں, ڈیموکریٹس ہیں, ریلیجیس پرسنالٹیز ہیں, جس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے یا انسانوں کے ساتھ ہے اپنی سیاست چمکانے سے. اس لیے آئیے اس سفر میں میرا ساتھ دیجیے اور ہم مل کے انشاءاللہ تعالیٰ اپنے ملک کو, اپنے معاشرے کو ایک مضبوط معاشرہ بنائیں گے. تو اس ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں پلیز لائک پریس کیجیے, سبسکرائب کیجیے, اور کوئی بھی نئی ویڈیو آنے کے شکل میں آپ کے پاس وہ ویڈیو پہنچے گی. اپنے گھر والوں کا, اپنا سب حضرات کا بہت خیال رکھیے گا. اس آخری الفاظ پہ کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے کہ آپ کا جو دوست ہے وہ آپ کا ایک اصل ساتھی ہے. پھر حضرت علی کے ساتھ ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والدین کے لیے, اور والدین پلر ہیں, معاشرے کا ایک ستون ہے. کیا فرمایا حضرت اللہ علیہ وسلم نے؟ والدین کی خدمت کرو, ان کو اف تک بھی نہ کہو. ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے, یہ 3 بار کہا رسول اللہ نے, اور 4تھی بار والد کے پاؤں کے پاس جاؤ. والد کی ہاں اور نہ میں اللہ کی رضا اور نافرمانی ہے. کبھی بھی اف تک نہ کہو, اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھو. تو یہ ساری چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں آپ کے ایٹیٹیوڈ پہ, اور ہمیں پرسنالٹی کیسی بنانی ہے. جہاں ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا ہے اللہ کی رضا کے لیے, اچھے برے کام کو خود سمجھ کے اس پہ عمل کرنے کے لیے, اس طرح دین پہ بھی چلنے کی ہمیں خود ضرورت ہے.
بہت شکریہ، اپنے سب گھر والوں کا خیال رکھیے گا. تھینک یو. دس از علی سائننگ آف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.